जितने अमेरिका के इत्तेहादी हैं वो उससे एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। बल्कि पहले जो ऐलान हुआ था कि मीटिंग तुर्की में होगी और उसमें कई ममालिक बशमूल पाकिस्तान शामिल थे, अमेरिका का यह ख्याल था कि हम तो न्यूक्लियर इशू पे बात कर लेंगे, यानी अमेरिका और ईरान, ये जो दीगर ममालिक हैं ये शायद मिसाइल पे या उनके जिनको प्रॉक्सी कहा जा रहा है। सर, ऐसे माहौल में जब अमेरिका ईरान पर हमले की खबरें और अब मुलाकात और मुज़ाकरात, कितना प्रॉमिसिंग है सर ये मुज़ाकरात? सरे दस्त अंदाजे लगाए जा सकते हैं, तज्जिया किया जा सकता है और तज्जिए के नतीजे में कुछ नतीजा निकालने की कोशिश की जा सकती है। जहाँ तक ईरान और अमेरिका का ताल्लुक है, तकरीबन 50 साल से ये मामला चल रहा है। अगर एग्जैक्ट हो तो 79 अब 2026 है, यानी 47 साल से इनके दरमियान ऐसे ही ताल्लुकात रहे हैं। गर्म सर तो कम ही गर्म ही रहे हैं, लेकिन कभी नॉर्मल का तो सवाल ही पैदा नहीं हुआ। और हर अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन की ये कोशिश रही है कि किसी न किसी तरीके से यहाँ तब्दीली लाई जाए, और कम से कम अगर वो नहीं हो सकता तो न्यूक्लियर प्रोग्राम पे पहले को मुआहिदा किया जाए। इस वक्त जो है एक तो उनका बेस है, अब सवाल ये है कि ये जो फैसला करेंगे अमेरिका के मफादात को सामने रखेंगे या इजराइल के, इसका जवाब आसान नहीं है। अब अगर तो अमेरिका के वो रखना चाहते हैं मफादात को मुकद्दम, तो ये भी देखना पड़ेगा कि अमेरिका के क्या मफादात हैं। अमेरिका का एक मफाद तो होना चाहिए कि भाई जो उसके इलाके में, मैं कोई आइडियलिज्म की बात नहीं कर रहा, बड़ी प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये बिल्कुल प्रैक्टिकल रियल पॉलिटिक्स की बात है। उसके जो इस इलाके में उसके इत्तेहादी हैं, गल्फ की रियासतें हैं, ख़ास तौर पे तुर्की इत्तेहादी है और पाकिस्तान भी एक किस्म से इत्तेहादी है। क्या इन मुल्कों को कोई फ़ायदा होगा उस अटैक का? अच्छा, मैं कुछ सवाल है कि एक दिन ईरान पर हमले का मूड नज़र आता है सदर ट्रंप का, दूसरा दिन होता है कि लग रहा होता है कि कुछ भी ऐसा नहीं होगा। आलमी सियासत पर और आलमी इकोनॉमी पर इसके कितने असरात पड़ रहे हैं? देखिए, पहली बात तो यह है कि मैं एनालिस्ट हूँ, मैं फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर हूँ, मैं ज्योतिषी नहीं हूँ, और ख़ास तौर पे प्रेसिडेंट ट्रंप को एनालाइज करने में तो ज्योतिषी भी होना को शायद फ़ायदेमंद होगा। अब आता है एनालिसिस कर लें। अब एनालिसिस अगर आप करते हैं तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि जितने अमेरिका के इत्तेहादी हैं वो उससे एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। बल्कि पहले जो ऐलान हुआ था कि मीटिंग तुर्की में होगी और उसमें कई ममालिक बशमूल पाकिस्तान शामिल थे, अमेरिका का यह ख्याल था कि हम तो न्यूक्लियर इशू पे बात कर लेंगे, यानी अमेरिका और ईरान, ये जो दीगर ममालिक हैं ये शायद मिसाइल पे या उनके जिनको प्रॉक्सी कहा जा रहा है, आम अल्फाज में वेस्टर्न मीडिया कह रहा है, उनके बारे में बात करेंगे। इसीलिए ईरान ने कहा हम नहीं मिलेंगे वहाँ, हम मिलेंगे ओमान में और किसी और की बीच में मुदाखलत नहीं होगी और बात सिर्फ न्यूक्लियर प्रोग्राम पे होगी। अब क्यों एक लिहाज से तो लग रहा है कि अमेरिका अगर राज़ी हो गया है कि वो ओमान पहुंच गया है, तो आमतौर पे ये भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जी अच्छा, ये जो ओमान पहुंचा है और सिर्फ बात न्यूक्लियर इशू पे है, तो फिर शायद इसमें कोई अच्छा ही निकल आए। मैं तो ख्वाहिशमंद हूँ कि अच्छा ही निकले, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि दोनों टाइम बाय कर रहे हैं। ईरान को वक्त की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि उसमें जो पिछले इजराइल के साथ जंग हुई और 2 साल से जो गज़ा पे इजराइल हमले किए जा रहा है, और ईरान के तमाम दोस्त जो हैं जिनको आम फहम वेस्टर्न एनालिस्ट उनको प्रॉक्सी कहते हैं, तो वो चाहे वो लबनान में हिजबुल्लाह हो, इराक में मिलिशियाज हों, हूथियों को पे भी हमले हुए हैं, और इतने जितने उनका शाम सबसे बड़ा धक्का जो ईरान को लगा, शाम में जो तब्दीली हुई है हाफिज अल असद साहब की वहाँ से बेदखली। अब इन तमाम मामलात को अगर मद्देनज़र रखें तो ईरान को कमज़ोर कर दिया गया है, तो ईरान को वक्त चाहिए।
صحیح. اب کیا امریکہ کو یہ نہیں سمجھ آ رہا؟ امریکہ کو بھی سمجھ آ رہا ہے. امریکہ پھر چاہتا کیا ہے؟ امریکہ میرے خیال میں یہ چاہ رہا ہے کہ اگر اب آپ کو میں نے کہا نا جوتشی کی ضرورت ہے. ایک تو یہ ہے کہ امریکہ یعنی ٹرمپ فیس سیونگ چاہتے ہیں، تو فیس سیونگ اس طرح ہوگی کہ جو JCPOA کا اگریمنٹ ہوا تھا اس سے کچھ بہتر اگریمنٹ، یعنی اوباما سے کچھ بہتر اگریمنٹ یہ کر لیں. صحیح. کیونکہ ان کا جو بیس ہے وہ کہہ رہا ہے امریکہ کے سارے پریزیڈنٹ بزدل بھی ہیں، نالائق بھی ہیں. 1979 سے اب تک وہ کہتے ہیں ٹرمپ کے علاوہ سارے بزدل ہیں اور نالائق ہیں، نہیں تو ایران کا وہ تمام معاملہ ختم ہو جاتا. قصور صاحب آپ کے یہ تو ان کا بیس کہہ رہا ہے. تو اس پوائنٹ پہ میں سر ایک چیز جو آپ بات کر رہے ہیں کہ اسپیس سیونگ بھی ہے. غزہ میں ہم نے وٹکوف کا کردار بڑا اہم دیکھا، اس میں بھی آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی مذاکرات کے معاملات کسی نتیجہ خیز جسے ہم لفظ بولتے ہیں وہ وٹکوف کوئی کردار ادا کر پائیں؟ دیکھیں وہ میں نے اس کا جواب بڑا سمپل ہے. کیا امریکہ اپنے مفادات کے لیے جنگ لڑ رہا ہے یا اسرائیل کی؟ میں نہیں جواب دے سکتا، یا کوئی بھی نہیں، امریکہ میں بھی نہیں جواب دے سکتا. لیکن میں یہی اسیوم کروں گا کیونکہ طریقہ دلائل کا یہ ہے کہ آپ کو مفروضہ اپنا ہے. مفروضہ یہ ہے کہ امریکہ اپنے مفاد میں کر رہا ہے. اگر اپنے مفاد میں کر رہا ہے تو اگریمنٹ ہونا چاہیے. کس چیز پہ؟ کہ اب ایران کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کے اوپر، اچھا اس میں ایک انڈیکیشن آئی ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے 2 دن قبل اپنے جہاز طاقت اکٹھی کر کے یہ کہا کہ نیوکلیئر کا بم ابھی کبھی ایران کو نہیں بنانے دیں گے. اچھا اس میں تو مجھے بڑی خوشی ہوئی سن کے، کیونکہ لگ یہ رہا تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ شاید پیچھے ہٹ رہے ہیں. یہ تو ایران مان سکتا ہے کیونکہ وہ تو کہتے ہیں ہمارے مذہب کے، عقائد کے اور اخلاقیات کے خلاف ہے کہ ایسا بم بنایا جائے جو ہیومینٹی کو تباہ کر دے. بالکل یہ ان کی دلیل ہے. کم از کم دس از دیئر پبلک پروناؤنسمنٹ. تو بڑی اچھی فیس سیونگ ہے اور وہ تھوڑی سی بہتر کر دیں گے دکھاوے کے لیے جو پریزیڈنٹ اوباما کے دور میں ہوئی تھی. لیکن جو ان کا بیس یہ کہہ رہا ہے کہ سب بزدل بیکار نالائق امریکہ کے صدور آئے ہیں اور واحد ٹرمپ ہے جو کچھ کر سکتا ہے، اور آنے والے الیکشن ہیں مڈ ٹرم نومبر میں، تو میں نہیں پریڈکٹ کر سکتا کہ کیا یہ ٹائم امریکہ بائے کر رہا ہے کہ اور اپنی جو کمیاں پوری کر لے اور کوشش کرے سمجھانے کی، اپنے اتحادیوں کو زیادہ ڈیفنس پرووائڈ کرے، زیادہ شیلڈ دے. میں اس کا جواب نہیں دے سکتا. اسے میرا جہاں تک خیال ہے وہ یہ ہے کہ چانسز ہیں کہ اگریمنٹ ہو، لیکن اس پہ زیادہ امیدیں قائم میں نہیں کر رہا. میں حالات کو واچ کروں گا. صحیح. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس وقت پوری دنیا حالات کو واچ کر رہی ہے. ایران کے معاملے پہ خطے کے جو آپ نے بات کی وہ بہت زیادہ معاملات ہیں اور اثرات ہوں گے ان ممالک پہ.